नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे दिल्ली के इंतखाबी नताइज। गुज़िश्ता रोज़ नताइज सामने आए। आज के प्रोग्राम का उन्वान भी हमने दिया है, दिल्ली के नताइज ने क्या पैगाम दिया है, सारे मुल्क को क्या पैगाम दिया है। वैसे अगर रियासतों के इंतखाबात की बात करें तो वहाँ के रीजनल मसाइल वगैरह वगैरह उसी तक जो है वो बात महदूद हुआ करती थी। लेकिन अभी अगर हम बात करें 2014 के बाद से, तो अगर इलाकाई सतह पर भी कोई इंतखाबात होते हैं और उसके नताइज सामने आते हैं तो वो ऐसा बिल्कुल महसूस हो रहा है, मालूम हो रहा है कि वो सारे मुल्क पर असरअंदाज हो रहा है। लेकिन यहाँ पर तो दिल्ली जो मुल्क की राजधानी है, सदर मकाम है, यहाँ के इंतखाबी जो नताइज सामने आए हैं, ये बहुत कुछ कहा जा रहा है कि असर दिखाएंगे सारे मुल्क पर और फिर दीगर रियासतों में और इसके साथ साथ पार्लियामेंट पर भी। तो आज के इस प्रोग्राम में हम ज़रूर ये देखेंगे कि बीजेपी को जिस तरह से घेरा गया और इसकी कारकर्दगियों के हवाले से सवाल खड़े किए गए। बहुत सारे एलिगेशंस हैं कि इस सरकार ने जो मुल्क भर में है, जो बरसर इख्तिदार है, और फिर इसके साथ साथ रियासतों में भी जो इनकी कारकर्दगियाँ हैं, जिस तरह का माहौल पिछले 10 वर्षों में बनाया गया है, तो बहुत कुछ इल्ज़ामात का सामना है भाजपा को। लेकिन इसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि रियासतों में भाजपा की जीत हो रही है, चंद एक रियासतों को छोड़कर। क्या वजूहात हैं? दिल्ली में आम आदमी पार्टी की कारकर्दगियां क्या इसको ले डूबी या मामला कुछ और है? और फिर इसके साथ साथ अपोजिशन का जो हम ये कहेंगे कि इंतखाबात में जो हिस्सा लेना था वो क्या वाकई कमज़ोर रहा, कांग्रेस का क्या किरदार रहा, और फिर इसके साथ साथ आम आदमी पार्टी की क्या कारकर्दगियां रहीं, या फिर वाकई भाजपा ने कुछ ऐसा कर दिखाया है मुल्क की सतह पर, कौमी सतह पर, जिसका इनको जो है फ़ायदा दिल्ली में हुआ। इस पर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। न सिर्फ आज की बात करेंगे बल्कि माजी में क्या कुछ इंडिया इत्तेहाद की जानिब से हुआ और फिर मुस्तकबिल के हवाले से हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, क्या किस तरह के खदशात हैं, इस पर भी बात करेंगे। क्योंकि एक वो वर्ग या फिर एक वो हम कहेंगे कि इत्तेहाद जो अपने आप को सेक्युलर कहता है, वो कमज़ोर नज़र आ रहा है, और वो एक यानी हल्का वो पार्टी या पार्टियां जो यानी जिन पर इल्ज़ाम है कि वो फ़िरक़ा परस्ती को फ़रोग़ दे रहे हैं, अब वो तवाना हुए हैं। तो आगे के हवाले से क्या हम उम्मीद कर सकते हैं, इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं मोअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब, प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, सियासी तज्ज़ियाकार, समाजी जहदकार और एडवोकेट। मैं डॉक्टर साहब का इस्तक़बाल करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, गुज़िश्ता रोज़ जो नताइज सामने आए, आपकी भी एक नज़र है, आप भी देख रहे हैं कि किस तरह से भाजपा पर बहुत सारे इल्ज़ामात हैं। उनमें बिलखुसूस एक तो बात यह है कि अक़लियतों के साथ, मुसलमानों के साथ इनका क्या तर्ज़ अमल है, किस तरह की इनकी जो है पॉलिसी रही है। एक वो मामला ठीक है, आप उसको साइड में रखते हैं, लेकिन उससे हटकर भी जो कौमी सतह पर जो कुछ अवाम से वादे किए गए थे, उसकी कितनी तकमील की गई, कितनी पाबजाई की गई, और इसके साथ साथ जो भाजपा की रियासतें हैं वहाँ पर क्या अवामी फलाह व बहबूद के लिए काम हो रहे हैं, ये भी एक सवाल है। और उसी के साथ साथ अगर हम दिल्ली में देखें तो आम आदमी पार्टी को कहीं ना कहीं इन यानी 10 वर्षों की बात भी अगर हम कर लें तो, या फिर 2 मियाद की भी बात कर लें, जो इन्होंने काम अंजाम दिए, क्या उसमें कमी रह गई थी? क्या वजूहात थी जो नताइज सामने आए? क्या आप भी मतलब तवक्का कर रहे थे या फिर उस तवक्का से हटकर जो है नताइज सामने आए हैं? यहाँ से मैं चाहूँगा कि डॉक्टर साहब आगाज़ करें। जी। 5 फरवरी को मुनक्किद हुए हमारे दिल्ली असम्बली के इंतखाबात पर पूरे मुल्क की नज़रें टिकी हुई थी जी। और बहरहाल जैसा कि आपने अपनी सही गुफ्तगू में कहा है कि दिल्ली जो है ना हमारा दारुल खिलाफा है, दारुस सल्तनत है, और वहाँ पर कोई सियासी तब्दीली आती है तो लाजमी चीज़ इसका असर पूरे मुल्क पर पड़ता है। अब ये जो 5 फरवरी को जो इंतखाबात हुए और जिसके नताइज कल यानी 8 फरवरी को मंजर आम पर आए हैं, तो ये नताइज मेरे अपने मैं समझता हूँ कि कोई गैर मुतवक्को नताइज नहीं रहे हैं। इसलिए नहीं रहे हैं कि सबसे पहली बात तो ये है कि वहाँ पर आम आदमी पार्टी की हुकूमत 2013 से वहाँ पर थी, 12 साल की उनकी कारकर्दगी रही है। पहली मर्तबा 2013 में जबकि बिल्कुल नई नई ये पार्टी कायम हुई थी, अरविंद केजरीवाल ने जो नारा दिया था कि बिल्कुल एक पाक और साफ और शफाफ एडमिनिस्ट्रेशन कायम करना, रुश्वत सितानी का खात्मा होगा, तो बहुत ही कम अरसे में हमने देखा कि 70 रुकनी असम्बली में उस वक्त पहली मर्तबा उसको 28 सीटों पर कामयाबी मिली जी। और कांग्रेस से बाहर से सपोर्ट लेकर उन्होंने हुकूमत बनाई थी, लेकिन ये हुकूमत चल नहीं सकी।
सिर्फ 49 दिन में केजरीवाल ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया, जिसके नतीजे में 2015 में इलेक्शन की नौबत आई वहां पर। लेकिन जब 2015 का इलेक्शन हुआ, असेंबली इलेक्शन वहां पर दिल्ली में, तो आप देखते हैं कि 70 सीटों में से 67 यानी 66 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने कामयाबी हासिल की। एक गैर मामूली जो है ना उनको अक्सरियत हासिल हुई और लोगों के अंदर एक किस्म का जोश और जज्बा था। चुनाचे लोग बगैर पैसे लिए के, जैसा कि आमतौर पर होता है, लेकिन यहाँ पर आम आदमी के वर्कर्स ने पूरे जोश और खरोश के साथ काम किया, जिसके नतीजे में उनको 67 सीटों पर कामयाबी हासिल हुई और ये 5 साल हुकूमत चलती रही जी, 2015 से लेकर 2020 तक जी। जब 2020 का इलेक्शन आया तो फिर भी आप देखते हैं कि लोगों ने, दिल्ली की आवाम ने जो उन पर भरोसा किया और 62 सीटों पर आम आदमी पार्टी को वहां पर कामयाबी मिली जी। लेकिन 2020 से लेकर 2024 का अगर आप रिपोर्ट कार्ड देखेंगे तो आम आदमी पार्टी का जो कारकर्दगी का अंदाज रहा वो बिल्कुल बदल गया। पहली मर्तबा जो इख्तियार मिला उनको, 49 दिन को अगर हम छोड़ भी दें तो बकिया जो 5 साल है, तो इन 5 साल के अंदर उन्होंने कुछ कारगुजारी बताई अपनी, जैसा कि खास तौर पर स्कूल का जो मामला था, तालीम का जो मामला था, एक इंटरनेशनल लेवल पर उन्होंने लाया और सरकारी स्कूल्स के अंदर जो खराबियां थी, जो कमजोरियां थी, उसको उन्होंने दूर किया। हेल्थ सेक्टर के अंदर, सेहत के मामले में आप जानते हैं कि बहुत काम किया आम आदमी पार्टी ने। लेकिन 2020 के बाद से 25-24 तक का जो सूरत हाल है, हम देखते हैं कि सबसे पहली बात तो यह है कि जिन दावों के साथ केजरीवाल साहब ने इस पार्टी को कायम किया था, वो दावे उनके जो है ना बिल्कुल बिखर गए फिजा में और वो खुद जो है ना उन सारी चीजों में मुलविस हो गए जिसकी वो अब तक तरदीद करते रहे थे और जिसका इल्जाम वो दीगर सियासी पार्टियों पर लगाते रहे। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ये जो आम आदमी पार्टी का वजूद जो अमल में आया, एक तहरीक के जरिए आया था। अन्ना हजारे ने एक तहरीक शुरू की थी 2011 के अंदर कि मुल्क से जैसे रिश्वत को खत्म, करप्शन को खत्म करना। चुनाचे उस तहरीक के अंदर हर शख्स जुड़ा जो ये चाहता था कि मुल्क से जो है ना ये नासुर को खत्म किया जाए। और उसके बाद उसी तहरीक के नतीजे में आम आदमी पार्टी उन्होंने बनाई, बाज़ाब्ता एक सियासी पार्टी बनाई और उन्हें इख्तियार हासिल किया। लेकिन 2020 के इलेक्शन के बाद आप जानते हैं कि केजरीवाल का अंदाज़ कारकर्दगी बदल गया। उनके अंदर वो सारी बुराइयां आगे जो एक आम सियासतदान में होती है। चुनाचे उन्होंने ऐलान किया था कि साहब मैं हो या मेरे विज़रा हो, यानी 2 कमरों के फ्लैट में हम रहेंगे, हम जो है ना आवाम के पैसों को इस तरीके से नहीं खर्च करेंगे। लेकिन आपने देखा कि उन्होंने एक शीश महल उन्होंने बनाया अपने लिए बाकायदा दिल्ली के अंदर, पूरी यानी उसको जैसे अल्ट्रा जो है मॉडर्न तरीके से उनका बंगला तैयार किया गया। कहा जाता है कि हत्ता के बाथरूम में भी जो है वहां पर जैसे मार्बल लगाए गए हैं। तो इस तरीके का उनका एक ये कारनामा रहा। दूसरा ये रहा कि वो मुख्तलिफ तनाज़ात में घिर गए। अब ये तनाज़ात का तो फैसला अदालत करेगी, लेकिन आप देखते हैं कि शराब का जो मामला हुआ कि शराब पर पाबंदी आयद होनी चाहिए थी, क्योंकि अन्ना हजारे खुद इस बात के जो दावेदार थे कि वो गांधी को मानते हैं, गांधी जी को मानते हैं, उनके जो है ना बड़े अकीदतमंद है और गांधी जी ने शराब के ताल्लुक से बहुत कुछ कहा था। लेकिन आप देखते हैं कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के अंदर शराब को इतना आम कर दिया कि एक अगर आप बोतल लेते हैं तो दूसरी बोतल आपको फ्री दी जाएगी। इस तरीके का मामला उन्होंने पैदा किया और खुद वो उससे मुलविस हो गए। जो मामला आया हमारे सामने, आप जानते हैं लिकर स्कैम का जो मामला आया, जिसमें उनकी गिरफ्तारी भी हुई, 6 महीने तक वो जेल में भी रहे। उनके साथ उनके जो दूसरा गुजरा थे, खासतौर पर मनीष सिसोदिया साहब, वो भी जो है जेल को गए। तो इस तरीके से ये जो इल्जामात उन पर लगे हैं, मैं समझता हूँ कि इसके अंदर बहरहाल कहीं ना कहीं पर कोई ना कोई जो है सो चीज़ है जिसकी बुनियाद पर जो है सो आवाम ने ये महसूस किया कि अब ये पार्टी अपने नजरियात पर कायम नहीं रही है। और सबसे बड़ा इनका जो ब्लंडर रहा, सबसे बड़ी मैं समझता हूं कि एक ऐसी गलती उन्होंने, सियासी गलती ये की है कि वो जो है ना यानी गिरफ्तारी के बाद और जब केसेस उन पर पड़ने लगे तो वो बजाय डटकर मुकाबला करने के उन्होंने नजरिया से समझौता कर लिया। और आरएसएस के अगरचे कि वो खुलेआम तायद तो नहीं किए, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था कि बीजेपी हुकूमत और आम आदमी पार्टी की हुकूमत में कोई फर्क बाकी नहीं रहा। चुनाचे आप देंगे कि पूरी मुहिम के अंदर केजरीवाल साहब ने जो है ना बीजेपी को उतना निशाना नहीं बनाया जितना कांग्रेस को उन्होंने बनाया है। जबकि कांग्रेस एक नजरियाती पार्टी है और वो खुद इंडिया अलायंस में शामिल है, कांग्रेस भी उसमें शामिल है, लेकिन इसके बावजूद आप जानते हैं कि इन्होंने सॉफ्ट हिंदुत्व की पॉलिसी इख्तियार की। और ये सॉफ्ट हिंदुत्व की पॉलिसी उन्होंने इस उम्मीद पर ये की कि जो अक्सरियती वोट बीजेपी की तरफ जा रहा है वो हमारी तरफ आ जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये इनकी बहुत बड़ा जो है ना अपने नजरिए से हट जाना इनके लिए नुकसानदेह साबित हुआ है। चुनाचे जो लोग इब्तिदा में इनके साथ देने वाले थे, बहुत से नाम मैं गिन सकता हूँ, जैसा योगेंद्र यादव का नाम है जो शुरू से, प्रशांत भूषण साहब जो
शुरू में थे, और इसी तरीके आप एक कुमार साहब जो शायर हैं, कुमार तो विश्वास। हाँ कुमार विश्वास साहब, इन्होंने जो बातें कही है यानी रिजल्ट के बाद, वो उसमें कुछ ना कुछ हकीकत को नजर आती है कि इन्होंने जो इनका साथ दिए थे, उन्होंने ये कहा कि साहब ये साहब जो है ना अपने नजरियात पर कायम नहीं रहे, और इन्होंने वही नजरियात को कबूल कर लिया जिसकी मुखालिफत कर कर वो इख्तिदार पर आए थे जी। तो ये इनके लिए सबसे बड़ी जो है ना मैं समझता हूँ कि नाकामी की वजह ये है कि बीजेपी कोई कारनामा वहाँ पर नहीं पेश की है जी। बल्कि आम आदमी पार्टी की अदम कारकर्दगी, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर तो हर जगह होता है, क्योंकि 12 साल से आपकी हुकूमत रही है तो लाजमी चीज है कि आवाम कोई तब्दीली चाहती है, कुछ ना कुछ नाराजगी होती है, लेकिन इसके बावजूद आप जानते हैं कि कोई वहां पर लहर नहीं थी इनके खिलाफ में। बीजेपी जो कुछ इनसे यानी जो सीटों में आगे बढ़ गई है, इख्तिदार उसको मिल गया है। अब आप सोचिए कि 27 साल के बाद बीजेपी इख्तिदार पर वहां पर आई है, तो ये जो 27 साल का पीरियड मिला, इसके अंदर तो पार्टी को कमजोर हो जाना चाहिए था, लेकिन पूरी ताकत के साथ यानी 70 में से आप देखते हैं कि 48 सीटों पर बीजेपी ने कामयाबी हासिल की, और आम आदमी पार्टी 12 साल के इख्तिदार के बावजूद, और बहुत सारी उन्होंने फ्रीबीज के काम किए, मसलन बिजली मुफ्त कर दी वहां पर उन्होंने लोगों को लिए, और बस्ती बस्ती मोहल्ला उन्होंने क्लिनिक कायम किए, अगर खवातीन के लिए बस का सफर जो है ना फ्री कर दिया गया। जब ये सारे काम उन्होंने किए थे तो लाजमी चीज है कि अवाम को उन पर भरोसा करना चाहिए था। अवाम ने क्यों भरोसा नहीं किया? तो इसके अंदर मैं जो महसूस करता हूं, सबसे पहली बात तो ये है कि जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वो जो है ना एक आइडियोलॉजी जो उनका नजरिया था कि फैसिज्म के खिलाफ में उठना, हिंदुत्व के खिलाफ में उठना, वहां वो नरम पड़ गए। और लेकिन इससे मुराद उन्होंने क्या हुआ कि फिर उन्हीं को दे दिया लोगों ने वोट जो इसके जो है मरकज है, महवर है? नहीं, उनको नहीं दिया, नहीं उनको नहीं दिया। ये देखिए आप, सबसे बड़ा हम ये हमारी भूल हो रही है कि बीजेपी, जैसे मैंने कहा कि वो जो है ना कोई पॉजिटिव वोट नहीं मिला है। अगर आप शेयर परसेंटेज देखेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए कि बीजेपी 48 सीटों पर अगरचे कामयाबी हासिल की है, लेकिन उसका जो वोटों का जो फीसद है वो सिर्फ 45.7 पॉइंट वो जैसे उसको वोट हासिल हुए। आप आम आदमी पार्टी जो अगरचे के 22 सीटों पर कामयाबी हासिल की सिर्फ, लेकिन उसका वोट परसेंटेज जो है ना 43.5% है। तो वोटों का परसेंटेज में तो सिर्फ 2-3 का फर्क आ रहा, इससे ज्यादा नहीं आ रहा है। और फिर दूसरी बात यह है कि बीजेपी ने वहां कोई बड़ा कारनामा तो अंजाम नहीं दिया था। मैं समझता हूं कि आम आदमी पार्टी के अलावा सेक्युलर पार्टियों के दरमियान में आपसी रस्साकशी, जैसा कि कांग्रेस का मामला रहा, कांग्रेस को जब ये मालूम था कि भाई हमारी यहाँ पर कोई जो है सो नेटवर्क नहीं है, हम जो है ना बावजूद कोशिश करने के हम कामयाब नहीं हो सकते हैं, तो लाजमी चीज है कोई ऐसा रास्ता उनको इख्तियार करना चाहिए था कि जिसकी बुनियाद पर वो जो है सो दिल्ली की असेंबली छोड़ देते आम आदमी पार्टी के लिए कि ठीक है भाई हम आपकी तायद करते हैं, जैसा कि समाजवादी पार्टी ने किया है। तो ये सूरत हाल, तो वोटों की तकसीम की वजह से बीजेपी को इख्तियार मिला है। बीजेपी अपने किसी कारनामे की बुनियाद पर नहीं आई है। जैसा कि मैं आपको बताऊं कि कई जगह पर अगर आप एनालिसिस करेंगे, अगर ये सेक्युलर पार्टियों को वोट मिला दिए जाएं, कांग्रेस के और आपके आम आदमी पार्टी के, तो वहां पर बीजेपी की शिकस्त यकीनी थी, लेकिन ये नहीं हो सका। तकरीबन 70 में से आप जानते हैं कि 30 था 35 सीटें ऐसी आई है जिसके ताल्लुक से ये कहा गया कि अगर ये वोटों की तकसीम नहीं होती तो लाजमी चीज है कि सीधे सीधे कांग्रेस के बहुत ही कम वोट जितने जीतने के लिए दरकार थे वो कांग्रेस ने लिए। वो कांग्रेस। तो सबसे पहला इसके अंदर हम ये समझते हैं कि ये जो आपस में जो फूट हुई है इंडिया अलायंस, इंडिया अलायंस का जो मामला था, जिस बुनियाद पर ये अलायंस कायम हुआ था, इसमें यही था कि साहब हम बीजेपी की मुखालिफत करेंगे और तमाम सेक्युलर पार्टियां मिलकर मुश्तरका तौर पर मुकाबला करेंगे, लेकिन ये सूरत हाल नहीं हुई है। अब यहाँ पर आम आदमी पार्टी के लीडरान इल्जाम आयद कर रहे हैं कि कांग्रेस के जो उम्मीदवार थे उन्होंने यानी आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की जो जीत हासिल करने वाले जो वोट थे वो लेकर हरा दिया, तो कांग्रेस ने खामोश तरीके से भाजपा को जो है मदद फराहम की। अब वहीं कांग्रेस का जवाब ये मिल रहा है कि चाहे वो हरियाणा हो, चाहे पंजाब हो, चाहे वो गुजरात हो, वहां पर जो है इन्होंने जो है हमारे खिलाफ जो है वोट लड़ा, लेकिन उस वक्त इन पर इल्जाम आयद नहीं किया गया। और आज भी वो ये कह रहे हैं कि हम मिलकर साथ में लड़ने के लिए तैयार थे, लेकिन आम आदमी पार्टी ने ही, खुद केजरीवाल ने ये कहा कि हम अकेले लड़ने जा रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि दरअसल आम आदमी पार्टी ने भी वैसा इंतखाब नहीं लड़ा जैसा लड़ना चाहिए था, इन्होंने जो है भाजपा को मौका फराहम किया। तो ये बात की जा रही है दोनों तरफ से। नहीं देखिए, अब ये तो एक दूसरे पर इल्जाम तराशी होते रहेगी। सवाल यहाँ पर ये है कि साहब जो आपका इंडिया अलायंस बना था जी, उस इंडिया अलायंस की बुनियाद ये थी कि भाई हम आपस में जो है ना कोई मुकाबलेबाजी नहीं करेंगे, जहां जिसके जीत के इम्कानात है वहां पर उसकी तायद की जाएगी। तो लाजमी चीज है कि आम आदमी पार्टी वहां पर गुज़िश्ता 12 साल से इख्तिदार पर है, 2013 से मुसलसिल, और उससे पहले आप देखें कांग्रेस भी थी, कांग्रेस ने भी 15 साल वहां पर हुकूमत की।
اور بڑی اچھی میجارٹی ان کو حاصل ہوئی تھی. تو یہاں یہ بات ہوئی کہ صاحب جو جس بات جیسا بات کی گئی ہے کہ ایک قسم کا ایروگنس، ایک قسم کا جو ہے نا یہ سمجھنا ہے کہ آپ دیکھیں گے کیجریوال صاحب کا جو بیانات آ رہے تھے یہ کہہ رہے تھے کہ صاحب بالکل ہماری ایک سونامی ہے اس وقت، آپ جو ہے پوری طریقے سے ہم جو ہے نا اسمبلی میں یہاں پہ پوری سیٹوں کو کیپچر کرنے والے ہیں. آپ ہمارا کسی کوئی سیکولر پارٹی سے ہمارا کوئی معاملہ نہیں رہا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو ان کی انانیت کا رویہ تھا یہ ان کو لے کر ڈوبا. اور دوسری طرف کانگریس جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سب سے قدیم پارٹی ہیں، لانگسٹ ہماری ہسٹری ہے، اور کانگریس کی جو بڑی لیڈرشپ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ صاحب اس کا دبدبہ ہر جگہ قائم ہو جائے. وہ یہ چیز کو محسوس کرنے تیار نہیں ہے کہ صاحب وہ جو کانگریس تھی پنڈت نہرو کے دور کی کانگریس، اندرا گاندھی کے دور کی کانگریس، اب وہ کانگریس نہیں رہی ہے. اب کانگریس تو اپنی جڑیں کھوتی جا رہی ہے کئی مقامات سے، کئی ریاستوں میں بالکل واش آؤٹ ہو گئی ہے. تو ایسے وقت کانگریس کو یہ چاہیے تھا کہ وہ اس چیز کو محسوس کرتی کہ بھئی کس حد تک جو ہے سو سیٹوں کا ہم جو ہے نا آپس میں جو ہے نا کوئی گٹھ بندھن بنایا جا سکتا، کوئی اتحاد ہو سکتا تھا. لیکن دونوں اپنے موقف پر اڑے رہے اور اسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ دونوں کو نقصان اٹھانا پڑا. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عام آدمی پارٹی کی شکست صرف ایک پارٹی کی شکست نہیں ہے بلکہ ایک نظریے کی شکست ہے، اور اس سے پورے ملک کو نقصان ہونے والا ہے. کہ اگر آپ اس طریقے سے بی جے پی کے لیے راستہ فراہم کرتے رہیں گے، اگر کانگریس نے انتخابی مہم نہیں چلائی اور یہ کہا کہ یہ بھی اطلاعات ہے کہ بہت سے کانگریسی کینڈیڈیٹ نے جو آپ کی بی جے پی کی تائید کر دی، تو کل جو ہے نا یہ صورتحال ہر ریاست کے اندر پیدا ہو سکتی ہے. جیسا کہ اب سوال سب سے بڑا یہ آیا ہے کہ عام آدمی پارٹی کی جو سیاسی افق پر جو معنویت ہے، جو ریلیونس ہے، اب کیا وہ ریلیونس باقی رہے گی یا نہیں رہے گی؟ کیونکہ ایک ہی نعرے پر یہ پارٹی کا قیام ہوا کرپشن کے تعلق سے، اور دوسرا تو کوئی ان کے پاس آئیڈیا نہیں ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ایک سیاسی نظام کے اندر ایک سیاسی نظریے کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور نظریے کی بنیاد پر پارٹی چلتی ہے. اب لوگوں کا تو یہ کہنا ہے کہ صاحب یہ جو 22 ان کے جیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس میں سے کچھ لوگ بی جے پی میں شامل ہو جائیں. بالکل. اور ہو سکتا ہے کہ پنجاب کے اندر الیکشن ہونے والا ہے. دہلی کے اندر اس کراری شکست کے بعد اب پنجاب کے اندر عام آدمی پارٹی کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ دوبارہ وہاں پہ اقتدار حاصل کر سکے. بہت کچھ وہاں پہ ناراضگی چل رہی ہے. جہاں تک گجرات کا الیکشن ہوگا تو گجرات میں تو آپ ایک طرف چلے جائیں گے معاملہ وہاں پر. تو یہ چیزوں کو جو ہے سو کانگریس کو محسوس کرنا چاہیے تھا اور عام آدمی پارٹی کو محسوس کرنا چاہیے تھا. لیکن دونوں اپنی جو ہے نا ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اپنے موقع پر وہ لوگ اٹل رہے، اور دونوں کو یہ یعنی خوش فہمی میں مبتلا تھے کہ صاحب ہم ان کی تائید کے بغیر ہم جیت سکتے ہیں. اب نتیجہ سامنے آ گیا. چنانچہ عمر عبداللہ نے بڑا اچھا ریمارک کیا ہے. انہوں نے کہا کہ لڑو اور اسی طریقے سے آپ جیسے ختم ہو جائیں گے. یعنی جو بھی سیکولر پارٹیاں اس ملک کے آپس میں لڑتے رہیں گی اور اس سے بی جے پی کو فائدہ ہوتا رہے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ دہلی کے الیکشن کے اندر بی جے پی کو جو کامیابی ملی، ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اس کے بہت کوئی انقلابی کام ہونے کی وجہ سے کامیابی مل گئی ہے، بلکہ سیکولر ووٹوں کی تقسیم کے نتیجے میں وہ یہ کامیابی حاصل کر سکے ہیں. اس سے بہرحال سیکولر پارٹیوں کو سبق لینا چاہیے. ایک موقع ہے کہ اس پہ غور فکر کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے آپ جو ہے نا آگے بڑھ کر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہاں پر دیکھیں مطلب نہ صرف عام آدمی پارٹی کو شکست کا سامنا ہوا ہے، بلکہ اروند کیجریوال جو پارٹی کے سربراہ جن کا ایک اپنا اثر، وہ خود ہار جاتے ہیں. منیش سسودیا ہار جاتے ہیں. تو یہاں پر میں جاننا چاہوں گا آپ سے کہ ان کا جو رول رہا ہے، اچھا پھر اس کے باوجود بھی اگر ہم دیکھیں تو جو مسلم نمائندے تھے ان کو مسلم ووٹرز سے جو ہے جیت سے ہمکنار کیا ہے، لیکن ان کا جو رول رہا، چاہے وہ دہلی کے فسادات کا معاملہ ہو، سی اے اے کے پروٹیسٹ کا معاملہ ہو، یا پھر طاہر حسین کا معاملہ ہو، یا پھر دیگر کا بھی معاملہ ہو، تو اروند کیجریوال کا بالخصوص ملک کی اقلیتیں نہیں بلکہ سیدھے میں کہوں گا کہ مسلمان جو تھے دہلی کے، اور پھر نہ صرف دہلی میں کہوں گا بلکہ ٹرپل طلاق کا معاملہ بھی ہم یاد کر سکتے ہیں. اس وقت بھی ان کا جو پارلیمنٹ میں رول تھا، مطلب کیا کس طرح سے جو ہے لوگوں کے سامنے آئے، لیکن کس طرح سے جو ہے انہوں نے اپنی پالیسی کو اپنایا. تو کیا اب بھی اس چیز کو سمجھیں گے ڈاکٹر صاحب، یا پھر وہی روش برقرار رہے گی، اور دیگر سیکولر پارٹیوں کو بھی جو ہے کیا سبق لینا چاہیے ان سے؟ میں اسی پر گفتگو کرنا چاہ رہا تھا، کیونکہ ایک الگ سوال ہے یہ کہ عام آدمی پارٹی اور دہلی کا مسلمان. اب آپ دیکھیں کہ 2013 سے مسلمان عام آدمی پارٹی کے ساتھ جڑے رہے، اور 2015 کے اندر بھی غیر معمولی کامیابی حاصل ہوئی. اور آپ ابھی بھی آپ جانتے ہیں کہ یہ جو ووٹنگ پرسنٹیج بڑا ہے، جس کا بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، آپ پارٹی کو جو 43.5% ووٹ آئے ہیں، یہ بھی دراصل مسلمانوں کے متحدہ ووٹ کا نتیجہ ہے. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ 7 اسمبلی حلقے جہاں پر مسلمان میجورٹی میں ہیں،
40 to 50 और 60 के दरमियान में है, जिसमें मुस्तफाबाद की भी सीट है, आपके ओखला भी है और बली मेरान भी है और दीगर है। तो इन सातों के आज का जो रिजल्ट बता रहा है कि आप देखते हैं वहां पर आम आदमी पार्टी को बरतरी हासिल हुई है। तो इतनी नाइंसाफियों के बावजूद भी मुसलमानों ने आम आदमी पार्टी पर भरोसा किया। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि अरविंद केजरीवाल साहब कभी मुसलमानों के हमदर्द बनकर नहीं आए। जैसा कि आप जानते हैं कि सीए का मामला आया, उनके बगल में जो है ना एहतजाज होता रहा, शाहीन बाग में, और हजारों खवातीन सुबह शाम रात दिन वहाँ बैठे रहे। आप सर्दियों में, कड़ाके की सर्दी में आप जानते हैं कि वो जो है सो वहाँ पर वो चलता रहा एहतजाज, और एक दो दिन का नहीं रहा, महीनों का ये एहतजाज रहा। पूरी दुनिया उसको एक मर्तबा कहीं नहीं है, एक मर्तबा ये नहीं गए। सड़क पर बैठना इनकी आदत है, अक्सर और बेशतर एहतजाज में जो है पहले रहते ये तो देखिए, ये तो बात हम बिल्कुल कह रहे हैं कि साहब आम आदमी पार्टी, जैसा कि मैंने इब्तिदा में भी कहा है बात आपके सामने कि अभी गुफ्तगू में, कि अब आम आदमी पार्टी और बीजेपी में कोई फर्क नहीं रहा। इसलिए नहीं रहा कि आपकी सारी पॉलिसियां एंटी मुस्लिम रही, खासतौर पर 2020 से लेकर 2024 की जो हुक्मरानी रही आम आदमी पार्टी की। जैसा कि एक मिसाल मैंने आपको दी सी एनआरसी की, जबकि पूरी सेक्युलर पार्टियां उस एहतजाज में शामिल रहीं। उन्होंने कहा कि बिल्कुल गलत कानून है जो लाया जा रहा है। इस पर केजरीवाल साहब ने ना पार्लियामेंट के अंदर कोई इसमें अपने नुमाइंदों को ये कहा कि भाई इसकी मुखालफत की जाए, ना दिल्ली की असम्बली में इस पर उन्होंने गुफ्तगू की, और ना वो उस मुकाम पर जाके अपने एहतजाजियों के साथ इजहार एगानगत किए। फिर दूसरी बात यह है कि उस शाहीन बाग का रिटेलिएशन के जो फसाद हुआ दिल्ली के अंदर, दिल्ली रॉयट्स जो हुए हैं, और उस फसादात के अंदर आप जानते हैं कि कई बेगुनाह मासूम बच्चे मारे गए, कई खवातीन के जो है ना उनको जो है सो घरों से निकलना पड़ा, और कई लोग जो सो बिला कसूर के जेल में बंद कर दिए गए, जो आज भी बंद है। ऐसे वक्त भी केजरीवाल ने जो है ना अपने वोटर्स का कोई ख्याल नहीं रखा। उनको ये मालूम था कि साहब ये पूरे इलाके मेरी तायद के हैं, मुझे जाना चाहिए था, जो केसेस वहां पर हुए तो खत्म करना चाहिए। वो हीला ये करते रहे कि साहब पुलिस का यानी इख्तियारात मेरे हाथ में नहीं है, पुलिस के इख्तियारात नहीं है, लेकिन आपके सारे काम हो रहे हैं। जहां मुसलमान का मसला आ गया आपने खामोश इख्तियार की। अफसोसनाक बात यह है कि जिन मुसलमानों पर केसेस पड़े थे, आपने जो है उसकी तायद की, पुलिस के बयानात की आप तौसीख किए और उनको ले जाकर डाल दिया। इंतहा ये कि आपकी पार्टी का काउंसलर ताहिर हुसैन, कि एक पार्टी का जो काउंसलर रहा, आप अगर उसको टिकट दिए काउंसलर बनाया है, तो सवाल यहाँ पे आता है क्या आपने गुंडे को काउंसलर बनाया था? क्या आपने जो है ना शरपसंद अनासिर को जो है सो पार्टी में दाखिला दिया था? अगर आप ये समझते हैं कि वो शख्स एक मासूम लोगों की मदद के लिए आया है, मजलूमों की मदद के लिए आया है, तो आपका तो काम ये था कि आप उसकी पूरी तरीके से हिम्मत अफजाई करते, उसके साथ खड़े रहते। लेकिन आपने जिसने कसूर किया उसको सजा मिलनी चाहिए, ये बयान आता है कसूर का, वो भी किया। और इन्होंने बाकायदा केसेस लगाए मुसलमानों पर, नौजवानों पर, वहां पे केसेस करके उनको अंदर किया। अच्छा, आखिरी बात अहम तरीन ये कि इतनी आजमाइशी दौर में भी पूरे इलेक्शन मुहिम के दौरान आप तशरीफ नहीं ले गए वहां पर, किसी इलाके मुसलमानों की उन्होंने मुहिम नहीं चलाई। ओखला के अंदर भी आप जानते हैं कि जो भी कामयाबी वो अपनी उम्मीदवार की मेहनत की वजह से हुई है, जितने भी जो 4 सीट जीते हैं आप आदमी पार्टी की जानिब से। लेकिन कहीं पर भी आप जानते हैं कि केजरीवाल ने जो है ना किसी मुस्लिम उम्मीदवार के हक में मुहिम नहीं चलाई। इसके माने क्या हुए? इसके माने यही हुए कि आपके दिल में बीजेपी के ताल्लुक से नरम गोशा है, आप भी हिंदुत्व को पसंद करते हैं। आपको डर इस बात का था कि अगर मैं जो है ना चला जाऊंगा मुस्लिम इलाकों के अंदर तो हिंदू वोट मुतासिर हो जाएगा। ये सबसे बड़ा उनका जो है ना यानी उनकी सोच थी, और उस सोच का उनको खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अब कम से कम उनको सोचना चाहिए कि जबकि आम आदमी पार्टी डूब रही थी, ऐसे वक्त 4 कैंडिडेट आपके इस पार्टी से जीत कर आए हैं, और मुसलमानों ने अपने मुत्तहिदा वोट के जरिए से आपके वोट शेयर को बढ़ाया है। अब आप आइंदा क्या करने वाले हैं वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। जी, मणिपुर के वज़ीर आला भाजपा की जिस तरह से हुकूमत रही, और मुसलसल बीरेन सिंह जो वज़ीर आला मणिपुर रहे, इनसे मुतालबा किया जाता रहा कि मणिपुर जल रहा है, और जिस तरह की सूरत हाल हुई इसके जिम्मेदार यानी आपकी हुकूमत है। लेकिन उन्होंने लाख दबाव पड़ने के बावजूद रिज़ाइन नहीं किया था, लेकिन बहरहाल आज उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। वजह ये बताई जा रही है सेहत की नासाजी। तो बहरहाल सूरत हाल क्या है उस हवाले से भी बात करेंगे, और इसके साथ साथ अगर हम छत्तीसगढ़ की बीजापुर की बात करें तो एक बड़ा क्रैकडाउन, यकीनन जिस तरह से मीडिया में बात इस पर होनी चाहिए कि क्या आज भी नक्सलिज्म माओइज्म हमारे पास यानी इतना सरगर्म है कि इतनी बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ देखें हर चंद दिनों में हम देख रहे हैं, छत्तीसगढ़ में हो या फिर हम महाराष्ट्र में भी देख रहे हैं, या फिर हम ये देख रहे हैं कि आंध्र प्रदेश के इलाकों में भी सरगर्मियां नजर आ रही हैं, इनकाउंटर्स हो रहे हैं, और बड़ी तादाद में हलाकतें चाहे फोर्सेस की हों या फिर इन नक्सलियों की या फिर माओइस्टों की हो रही हैं। लेकिन अब हमारे वजीर दाखिला का जो है फौरी तौर पर बयान भी आ गया, छत्तीसगढ़ के बीजापुर में 31 माओइस्ट नक्सल मारे गए, ये खबर आ रही है, और 2 फौजी एहलकार, अभी तो बात आ रही है लेकिन
बड़ी तादाद में जख्मी भी बताए जा रहे हैं। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या अब भी नक्सलिज्म जो है वो सरगर्म है, वो जो है यानी मौजूद है, मौजूद है। अब हमारे वज़ीर दाखिला फौरी तौर पर इनका अभी का बयान ये है कि 2026 तक हम मुकम्मल सफाया नक्सलिज्म का और माओइस्टों का कर देंगे। तो बहरहाल इस हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले दिल्ली का जो मौजू है हमारा, दिल्ली इंतखाबात और उसके नतायज के हवाले से, तो मैं डॉक्टर साहब से ये जानना चाहूँगा। ठीक है डॉक्टर साहब, जो नतायज सामने आ गए, किसकी गलती थी, क्या थी, किसने क्या किया, ये तो अब माजी का जो है हिस्सा बन गया है। अब मुस्तकबिल के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगा कि भाजपा की ये जो जीत हुई है दिल्ली में, ये कितना इसको मज़ीद तवाना करेगी पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? वो बिल्स जो मुतनाज़ा हैं, क्या उसमें कुछ यानी सपोर्ट होगी कुछ भाजपा के लिए? जी विराग साहब। देखिए, जैसा कि मैंने कहा इब्तदाई गुफ्तगू में कि दिल्ली असम्बली का जो इलेक्शन है वो बहरहाल एक अहम इलेक्शन रहा जी, और यहाँ जिस पार्टी को कामयाबी मिली है, अब लाजमी चीज़ है कि मरकज़ में भी वो इख्तिदार पर है, तो डबल इंजन की जो हुकूमत कहा जाता है, अब एक डबल इंजन की हुकूमत वहाँ पर कायम हो गई है। तो सबसे पहला तो सवाल ये है कि अब दिल्ली के जो मसाइल हैं उन मसाइल को किस तरीके से बीजेपी हल करती है, क्योंकि आप जानते हैं कि दस्तूर के लिहाज से आप देखेंगे तो मुकम्मल दर्जा का उसको इख्तियार नहीं दिया गया दिल्ली को। दिल्ली अगरचे की रियासत है, लेकिन उसके इख्तियार उस नौइयत के नहीं है जैसा कि तेलंगाना रियासत के इख्तियारात है या कर्नाटक के रियासत के इख्तियारात है, जैसा कि लैंड ऑर्डर का मसला है, अभी भी वो जो है ना मरकज़ के इंतजाम में रियासत में। अब देखना है कि साहब दिल्ली में किस तरीके से आप लैंड ऑर्डर को मेंटेन करते हैं, किस तरीके से वहाँ पर जो है ना ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो सकता है। डेवलपमेंट की जो बात है, आप जानते हैं कि डेवलपमेंट तो बराए नाम हुआ, अब जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं, बहुत सी बातें तो की गई थी आम आदमी पार्टी के दौर में, लेकिन ख़ास तौर पर आप मुस्लिम इलाक़ों के अगर आप देखेंगे तो आप देखते हैं कि वहाँ पर चलना मुश्किल है, सड़कें जो है ना कोई जो है सफाई वहाँ पे नहीं है, कचरे के अंबार वहाँ पे पड़े हुए हैं। तो अब ये सबसे पहली चीज़ तो दिल्ली का डेवलपमेंट है, और जो वादे इन्होंने किए हैं उन वादों को किस तरीके से पूरा करते हैं। एक फैक्टर ये भी इसके अंदर कहा जा रहा है कि साहब जो इनकम टैक्स की जो हद बढ़ा दी गई है, खास तौर पर जो तनख्वाह मुलाजमीन है 12 लाख का जो कर दिया गया, वो भी एक फैक्टर बना, जिसकी क्योंकि बहुत से सरकारी मुलाजिम रहते हैं दिल्ली के अंदर, तो उसका भी एक जो है तो ये नतीजा निकला कि लोगों ने जो है ना बीजेपी पर भरोसा किया है। तो अब यहाँ पर जो हिंदुस्तान की सियासत नई करवट ले सकती है, हो सकता है कि वो जो है ना अपनी कारकर्दगी को बताने के लिए जितने भी वहाँ के मसाइल उसको हल करने की कोशिश करे, या फिर ये भी हो सकता है कि साहब फिर कोई आबादियों को निशाना बनाया जाएगा, मुस्लिम आबादियों को खास तौर पर, और जो है सो वहाँ पर भी बुलडोजर की पॉलिटिक्स चलाई जाएगी और इस तरीके से जो है खौफ का माहौल पैदा कर दिया जाएगा। तीसरी तरफ जैसा कि आपने कहा कि अब हो सकता ये है कि साहब पार्लियामेंट के अंदर लाजमी चीज़ें की और मेजॉरिटी आ गई, राज्यसभा से ऐवान मुंतखब होकर आएंगे अरकान को, अब बीजेपी के अरकान आएंगे दिल्ली से, और हो सकता है जैसा कि मैंने कहा आपसे कि अभी ये जो 22 अरकान जीते हैं आप आम आदमी पार्टी की, इसमें से भी हो सकता है कुछ लोग दल बदली कर दें। तो ये सूरत हाल के अंदर लाजमी चीज़ है कि अब नरेंद्र मोदी साहब की हुकूमत और मजबूत हो गई है मरकज़ की सतह पर। आप वो जो है ना मनमानी क़वानीन ला सकते हैं। अभी जैसा कि बजट सेशन चल रहा है तो 2 क़वानीन तो आप देख रहे, 2 बिल तो हमारे सर पर लटक रहे हैं। एक तो आपका वक्फ तरमीमी बिल है कि किसी भी मरहले पर वो बिल को पेश किया जा सकता है। दूसरा वन नेशन वन इलेक्शन की बात है। फिर एक बहस शुरू हो चुकी है, सदर जमहूरिया ने भी अपनी तकरीर में कहा, 26 जनवरी के मौके पर उन्होंने ये कहा कि साहब ये जो वन नेशन वन इलेक्शन के ज़रिए से हम जो है ना मुल्क में एक अच्छे निज़ाम को कायम कर सकते हैं। तो अब ऐसे क़वानीन जिसकी मुखालिफत हो रही थी, अब उसको आसानी के साथ ये जो है सब मंजूर करा लिए जाएंगे और उसको नाफिज करने की कोशिश की जाएगी। तो इन हालात के अंदर हमें समझते हैं कि ये जो नतायज हैं इसमें 2 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि साहब इसके ज़रिए से एक सबक भी आप ले सकते हैं कि भाई कहाँ कहाँ क्या गलतियाँ होंगी सेक्युलर पार्टियों की। अब हर सेक्युलर पार्टी कह रही है कि भाई हम इसका जायज़ ले रहे हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि इसके इम्कानात भी हो सकते हैं। हमको इम्कानात पर भी गौर करना चाहिए कि अब ये अपोजिशन पार्टी की जिम्मेदारी है कि देखे कि साहब जो वादे उन्होंने किए हैं वो वादे कहाँ तक वो पूरे करने जा सकते हैं, क्या वो वादे पूरे किए जा सकते हैं, कितने जो है सो उन्होंने वादे जो किए इंतखाबी मंशूर के अंदर। लेकिन मुझे ऐसा महसूस होता है कि अब कौमी एजेंडा हावी हो जाएगा हर तरफ। 2024 के अंदर इन्होंने जो ऐलान किया था कि हम मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाएंगे, और इस तरीके से आप देख रहे हैं कि वो भी जो है सो रिपोर्ट आ गई है, उसको पेश कर दिया गया बाज़ाब्ता। तो कब और किस मरहले पर नहीं मालूम कि मुल्क में जो है ना यूनिफॉर्म सिविल कोड को नाफिज कर दिया जाएगा। चुनांचे बहुत सारी रियासतों में जिसमें उत्तराखंड है
जहाँ पर 27 जनवरी से आपने यूनिफॉर्म नाफिज सिविल कर कोड को दिया। नाफिज कर दिया है। गुजरात के अंदर कमेटी बन चुकी है, जी हाँ। वहाँ पर रिटायर्ड जो जज हैं देसाई साहब उनका नाम है, और उनको कहा गया कि विद इन 45 डेज वो अपनी रिपोर्ट रिपोर्ट को पेश करें जी। और उसकी बुनियाद पर हम काम करेंगे। आसाम से खबरें आ रही है, बिहार के अंदर चीफ मिनिस्टर का भी इरादा है कि वहाँ पर भी जो है सो यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज कर दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये दिल्ली के इलेक्शन का असर पूरे मुल्क पर पड़ने वाला है, और हो सकता है कि इसके अंदर एक ब्रूट मेजॉरिटी जो इनको मिल गई है, जी। यानी 48 सीटों पर कामयाबी कोई मामूली बात नहीं है। जी। अब वो जो है ना पूरी तरीके से असेंबली को वहाँ कंट्रोल कर लेंगे और पार्लियामेंट को भी कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। अब उसको रोकने का एक ही तरीका ये हो सकता है कि इंडिया अलायंस में जो पार्टियां हैं, अब वो जो है ना नविश्ते दीवार को पढ़कर आगे बढ़े और ये सोचे कि वाकई क्या कांग्रेस इन मौजूदा हालात के अंदर एनडीए की सरबराही कर सकती है, क्या उसका हुक्म चल सकता है, या फिर उसको इंडिया इत्तेहाद के अंदर कांग्रेस का जो रोल है, क्योंकि कांग्रेस पर उंगलियां उठ रही है अब इस वक्त, और कांग्रेस पर उंगलियां उठना इसलिए भी जरूरी है कि भाई बहुत सारी पॉलिसीज के अंदर उन्होंने जो है ना गड़बड़ की है और उसी का नतीजा ये सामने आ रहा है। सबसे बड़ा एलिगेशन ये हो रहा है कि जिस तरह से इंतखाबात में जो एक स्प्रिट होती है, यानी इंतखाबी मुहिम में कैंपेन में हिस्सा लेने के लिए, वो किसी भी इंतखाबात में, यानी कोई भी रियासती देख लें हम या लोकसभा देख लें, उस तरह से नहीं लड़ रहे हैं जिस तरह से लड़ा जाता है, जैसे भाजपा लड़ रही है, या फिर दीगर जो जीतने वाले जो जिस स्पिरिट के साथ मैदान में उतरते हैं वो स्पिरिट नजर नहीं आ रही थी। क्या वो ईडी और वो फलां वगैरह वगैरह ये सारी चीजें सब ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हिडन जो है हो सकता है कुछ? नहीं, अब आपने बहुत सही बात कही है कि अब आप देखेंगे कि छोटी रियासत का भी इलेक्शन हो रहा है तो बीजेपी पूरे जो है ना एग्रेसिव अंदाज में, जारहाना अंदाज में प्रधानमंत्री तक आ जाते हैं, प्रधानमंत्री आ जा रहे, वजीर दाखिला आ जा रहे, और तमाम वज़रा को एक एक हल्के की जिम्मेदारी दी जा रही है जी बाज़ाब्ता। जी, आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि 15,000 से ज़ायद जो सो बीजेपी दिल्ली असेंबली के इलेक्शन के दौरान ड्राइंग रूम मीटिंग की है, यानी घर घर महल्ले वालों को जमा कर पब्लिक मीटिंग्स का तो कोई हिसाब नहीं है, रैलीज का तो कोई, आवाम तक रसाई के लिए घर घर पहुंचे वो लोग, और इस तरीके का उन्होंने काम किया वहां पर। जबकि आप देखते हैं कि ये जितनी पार्टियां थी ये बिल्कुल नीम दिलाना अंदाज में उन्होंने मुहिम चलाई है, और कांग्रेस में आप देखेंगे कि राहुल गांधी या फिर प्रियंका गांधी का नाम इसके सिवा तो कोई वहां पे नजर नहीं आ रहा था, और इसी तरह आम आदमी पार्टी का, जैसा मैंने कहा कि हो सकता है उन पर भी कोई खौफ ऐसा तारी था कि जिसकी बुनियाद पर वो भी जो है ना खुले अंदाज में कोई यानी मुहिम को नहीं चला सके। जब भी केजरीवाल ने तकरीर सिर्फ कांग्रेस पर तनकीद की, वजीर आजम पर कोई उन्होंने तनकीद नहीं की है, और उनके जो मिनिस्टर्स रहे वो जैसा कि आपने कहा कि ईडी का खौफ हो सकता है या कोई और खौफ हो सकता है, इसकी बुनियाद पर जो है ना वो मुहिम नहीं चला सके और हार गए, या फिर हो सकता है कि ओवर कॉन्फिडेंस था उनको, इतनी खुद एतमादी थी कि भाई हमको इतनी मुहिम चलाने की जरूरत नहीं है, हम कामयाब हो जाएंगे। जैसा मनीष सिसोदिया की नाकामी बहुत बड़ा सवाल है। तो क्या अब हमारा जो वोटर है, हमारी जो जमहूरियत है, वो खौफ, खदशात, खतरात, मतलब एक एतमाद जो होना चाहिए उससे हटकर ये सूरत हाल हो गई है कि भाई नतायज भी आ जाएं, नतायज आने के बाद भी जो है ये लोगों में रहे कि भाई समझ में नहीं आ रहा कि कौन कैसे जीत गया, क्या हो गया, या फिर कौन क्यों नहीं लड़ रहा है इस तरह से, ये मतलब ये सिचुएशन पर हम आ गए हैं हमारी जमहूरियत। बिल्कुल नहीं, अब तो देखिए जमहूरियत सिर्फ कागज़ पर रह गई हिंदुस्तान के अंदर, क्योंकि आप जानते हैं कि इलेक्शन को जश्न के तौर पर मनाया जाता था जी। जमहूरियत का हम जश्न मनाते हैं 26 जनवरी को, लेकिन इलेक्शन का दिन भी हमारे जश्न की हैसियत रखता था। लेकिन अब ये सूरत हाल नहीं रही। आपने कहा दिल्ली के अंदर बहुत से उम्मीदवारों ने शिकायत की कि साहब रुकावटें खड़ी कर दी गई, लोगों को पोलिंग बूथ तक जाने का मौका नहीं दिया गया है, लंबी लंबी कतारें लोगों की थी, लोग वोट डालना चाहते थे लेकिन पुलिस की जानिब से उससे मदाखलत की गई, और इसी तरीके से बाज़ मकामात पर रकम की तकसीम अमल में आई, उसके वीडियो आए बाज़ाब्ता कि लोगों को खरीदने की कोशिश की गई है। तो अब जो है ना, केजरीवाल ने खुद इलेक्शन से पहले कहा कि भाई करीबन 10 से 15% जो है वोटर्स जो हैं उनका कुछ गलत मदद किया जा सकता है, एक उन्होंने कहा। अच्छा, इलेक्शन कमीशन की ये नौबत आ गई है कि वो इंतखाबी शेड्यूल को जो है जारी करते हुए वो खुद अपने बारे में कह रहे हैं कि बिल्कुल शफाफ इंतखाबात होंगे, मतलब ये नौबत आ गई है। अच्छा, दूसरी चीज़ महाराष्ट्र में अगर हम देखें तो जो आबादी है उससे जायद, कहीं जायद वोटर्स जो है लिस्ट में पाए जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन वो लिस्ट जारी नहीं कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें सवाल खड़ी कर रही हैं। देखिए, इलेक्शन कमीशन पर इस वक्त जितने उंगलियां उठ रही है, मैं समझता हूं कि इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ है, और उसकी वजह ये है कि इलेक्शन कमीशन अपनी जो दस्तूरी जिम्मेदारियां हैं उस जिम्मेदारियों को निभाने में नाकाम हो गया है। साफ और शफाफ इलेक्शन की जो बात की जा रही है, गैर जानिबदार इलेक्शन की जो बात की जा रही है, अब वो जो है सो आप कहीं पर आप नहीं देख रहे हैं
اس واسطے آپ نہیں دیکھیں گے کہ صاحب ایک رولنگ پارٹی کے اشاروں پر الیکشن کمیشن کام کر رہا ہے. اپوزیشن پارٹیاں الزام ہے یہ اپوزیشن پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ صاحب فلاں جگہ پر یہ ہو رہا واقعہ ہے, فلاں جگہ جو ہے یہ خلاف ورزی ہو رہی ہے, لیکن اس پر جو الیکشن کمیشن جو ہے نا کوئی جو ایکشن نہیں لیتا ہے. لیکن اپوزیشن پارٹیوں کی جانب سے اگر چھوٹی بھی غلطی ہو جاتی ہے تو الیکشن کمیشن فوری حرکت میں آ جاتا ہے اور جو ہے نا پیش کیا, جیسا کہ آپ نے بات کی ہے کہ ووٹر لسٹ میں سے ناموں کا نکالا جانا کہیں پر ہے, کہیں پر اور کہیں پر اوور ہے, اضافی کر دیا جا رہا ہے کہیں پر. اور بعض جگہ الیکشن کے دن تو ہوتا ہے کہ صاحب پرچی ہاتھ میں رہتی ہے آدمی کے ووٹر کے, لیکن اس کے بعد اس کو ووٹ نہیں ڈالنے دے رہا ہے, اس کو ہراساں کیا جا رہا ہے. ایسے بھی واقعات ہمارے سامنے ایک ریاست کی حد تک بات نہیں کر رہے ہم تو مسلسل آپ دیکھیں کہ الیکشن چلتے چلے جا رہے. گزشتہ ایک سال سے مختلف ریاستوں کے الیکشن پہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں. پھر لوک سبھا کا بھی الیکشن ہوا ہے ابھی حال کے اندر. کشمیر کے الیکشن کو آپ لے لیجئے کہ کتنی وہاں پر جو شکایتیں آئی لوگوں کے تعلق سے, اور پھر ایک حکومت تو وہاں پہ بن گئی, لیکن کس نوعیت کی حکومت بنی اور کیا اختیارات اس کو دیے گئے, یہ سارے سوالات اس وقت ہمارے سامنے ہیں. تو آپ نے جو بات کی ہے کہ اب جمہوریت کا لوگ جشن نہیں منا رہے ہیں, بلکہ خوف کا عالم ہے, بے اعتمادی ہے, بدظنی ہے, اور لوگوں کے اندر ایک قسم کا آپ کہیں گے کہ صاحب اب اس سے کیا حاصل ہونے والا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ جمہوریت کے لیے بہت نقصان دہ بات ہے. اب سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ جو برسر اقتدار ہیں وہ تو اپنے مقام پر ہیں, ٹھیک ہے, ان کے پر آپ الیکشن یعنی الیگیشن لگا رہے ہیں. الیکشن کمیشن جو ایک خود مختار جو ادارہ ہے اس پر جو ہے آپ کے الیگیشن سے الزامات ہیں, تو پھر آپ اتنے الزامات لگاتے بھی ہیں, پھر الیکشن میں حصہ بھی لیتے ہیں اور جیتتے ہیں, تو پھر خاموش ہو جاتے ہیں اور ہارتے ہیں, تو پھر یہ ساری چیزیں اٹھاتے ہیں. تو پھر آپ ایک کام یہ کیوں نہیں کرتے, یہ سوال کیا جاتا ہے کہ بھئی آپ الیکشن میں حصہ نہ لیں. اگر آپ کو الیکشن کے پروسیس پر اگر آپ کو بھروسہ نہیں ہے, ساری اپوزیشن کے تقریباً پارٹیوں کو دیکھیں, ہم ان کے لیڈران کو دیکھیں, تو یہ سوال ضرور اٹھا رہے ہیں کہ یہ کچھ نہ کچھ کیا گیا, چند دنوں کے بعد آواز اٹھائی جائے گی. خود کیجریوال کی اگر ہم بات کریں, انہوں نے اسمبلی میں تک جو ہے ڈیمانسٹریشن کیا کہ یہ کتنی محفوظ ہیں ای وی ایم مشینیں وغیرہ وغیرہ, لیکن اس کے بعد پھر سب انہوں نے بھلا دیا. تو یہ بھی بات کرتے ہیں اور پھر الیکشن میں حصہ بھی لیتے ہیں. تو ایمانداری کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ الیکشن کا مکمل طور پر بائیکاٹ کرتے, مطلب الیکشن میں حصہ نہ لیتے. آپ کو جس پروسیس پر, جس نظام پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے, تو پھر کرنے دیں بی جے پی کو کام, انہی کو جو ہے اقتدار کنٹینیو کرنے دیں. یہ بھی ہو سکتی ہے نا ایمانداری کی بات, کیوں لے رہے ہیں حصہ؟ نہیں, اصل میں اس پہ اتفاق رائے ہونا ہے نا. اپوزیشن پارٹیوں کے اندر بعض پارٹیاں آج بھی یہ کہہ رہی کہ صاحب ہم کو ای وی ایم پر بھروسہ ہے. خود کانگریس میں کہا, اور جیسا کہ بات کہی گئی, کانگریس اگر ہارتی ہے تو ای وی ایم پر سوال آ جاتا ہے, اور اگر کانگریس جیتتی ہے تو ای وی ایم پر سوال نہیں آتا ہے. تو یہ تو ایک دوہرا پن ہے سیاسی پارٹیوں کا, اور ہر ہارنے والی پارٹی تو بہرحال کچھ نہ کچھ الزام لگاتی ہے. لیکن اس بات سے کیا میں یا آپ, تو ہم کوئی سیاسی نمائندے نہیں, کسی سیاسی پارٹی کی نمائندگی نہ کرنے نہیں بیٹھے ہیں. ہم جو بھی بات کر رہے ہیں وہ اصول و نظریات کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دستور ہند نے الیکشن کمیشن کو جو اختیارات دیے ہیں, اور جس انداز میں الیکشن کمیشن کو یہ فرائض انجام دینا چاہیے تھا, کیا 2014 کے الیکشن کے بعد سے یہ الیکشن کمیشن اس انداز میں اپنے فرائض کو انجام دے رہا ہے؟ یہ ایک سب سے بڑا سوال ہے. آپ جانتے ہیں کہ بعض الیکشن تو ایسے ہوئے کہ جس کے اندر وزیر اعظم سے باضابطہ اجازت لی گئی کہ بھئی فلاں ڈیٹ کو ہم الیکشن رکھنا چاہتے ہیں, اور جب وزیر اعظم نے کہا کہ نہیں بھئی یہ ڈیٹ میرے لیے موزوں نہیں ہے, تو تبدیل کر دی گئی تاریخ کو. تو ایسا تو کبھی نہیں ہوتا رہا. تو اسی طریقے سے اگر کوئی ایلیگیشن لگتا ہے, کوئی الزام لگایا جاتا ہے, تو لازمی چیز ہے کہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ جو ہے نا صداقت ہوتی ہے. اب الیکشن کمیشن کا کام یہ ہے کہ وہ اپنی کارکردگی سے اس الزام کو غلط ثابت کرے. اور جیسا کہ کہا گیا ہے کہ بھئی ای وی ایم کا معاملہ ہے, تو اس پہ اتفاق رائے تو نہیں ہوئی ہے. اب ایک سوال آپ کا یہ ہے کہ صاحب یہ سارا سسٹم ہی اگر خراب ہے تو پھر اس سے ہم کو جو ہے نا بائیکاٹ کر دینا چاہیے. بائیکاٹ یہ لوگ کیوں نہیں کرتے, سیاسی پارٹیاں بائیکاٹ کرنا. اب تو یہ بی جے پی یہی چاہ رہی ہے کہ بی جے پی کا مقصد یہ ہے کہ صاحب ون نیشن ون الیکشن کا مقصد کیا ہے, ایک مرتبہ الیکشن ہو جائے, کسی بھی نوعیت سے ہو جائے, وہ سمجھے نا آپ دھونس دھاندلی کے ذریعے سے, اب اس کے بعد 5 سال تک جو ہے نا کوئی سے سوال کرنے والا باقی نہ رہے, اور جیسے وہ منمانی کرتے رہے. تو تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ نے آج کا جو ان کا بیان ہے وہ یہی کہا ہے انہوں نے کہ ایک آدمی ایک پارٹی, یہ ان کا جو ہے مودی جی کا خفیہ ایجنڈا, اس طرح سے انہوں نے جو ہے ایک ریمارک کیا ہے. لیکن بہرحال عمل جو ہونا چاہیے اپوزیشن کی جانب سے کہہ رہے ہیں آپ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں وہ اس کا فقدان نظر آ رہا ہے کہ کہیں کچھ مل گیا تو لے لیں بھائی, جینے کے لیے یہی کافی ہے. پورا ہندوستان میں جو اقتدار نہیں ملتا ہے تو نہ ملے, کچھ ریاستوں میں مل جائے, کچھ علاقوں میں, کچھ حلقوں میں مل جائے, تو بس یہی کافی ہے. یہ جو طرز عمل ہے یہ لوگوں کا جو جمہوریت پر جو یقین ہے اس کو متزلزل کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب اب میں چاہوں گا کہ اب ہم بات کریں. نہیں, اس میں ایک جملہ میں کہنا چاہوں گا
کہ دیکھیے یہ جو ہے متزلزل ہو رہا ہے، اس کا ایک چیز ہو سکتی ہے کہ سیکولر پارٹیاں جو ہے انڈیا الائنس میں جو پارٹیاں ہیں یا باہر جو کچھ ہے، یہ بات طے کر لیں کہ صاحب کوئی ریجنل پارٹی کوئی علاقائی پارٹی کا اگر کسی جگہ پر ہے تو اس کو موقع دینا چاہیے، اور نیشنل پارٹیز کا کام یہ ہے کہ اس کی سپورٹ کریں. جیسا کہ اگر آپ پوری ساؤتھ کو لیں گے تو پورے ساؤتھ کے اندر ریجنل پارٹیز ہمارے پاس موجود ہیں، اور یہ ایک اچھی کارگزاری چل رہی ہے. آپ خود تلنگانہ کے اندر آپ نے دیکھا کہ بھائی تلنگانہ بنا، راشٹر سمیتی آئی اور 10 سال تک انہوں نے حکومت کیا، اس کے بعد ان کی جو غلطیاں ہوئی عوام نے محسوس کیا، اس کے بعد کانگریس یہاں پر اقتدار پر آ گئی. تو اس طریقے سے کوئی نہ کوئی جو ہے راستہ آپ کو نکالنا پڑے گا، ورنہ یاد رکھ لیجئے، میں ایک اہم بات کہنا چاہ رہا ہوں، صرف بی جے پی کو ہرانا ایک نقطے پر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک کہ آپ کوئی سبسٹیوٹ نہیں دیں گے، جب تک کہ کوئی متبادل راستہ نہیں بتائیں گے. اور وہ متبادل راستہ ہے سیکولرزم کا، وہ راستہ ہے جمہوریت کا، وہ راستہ ہے انسانی حقوق کے تحفظ کا، وہ راستہ ہے اقلیتوں کے تحفظ کا، وہ طریقہ ہے آپ کے خواتین کے عزت و آبرو کی حفاظت کا، وہ راستہ ہے دلتوں کے ساتھ انسانی یعنی ان کا احترام کرنا. اب آپ بتائیے اگر آپ یہ کام نہیں کر کے صرف ہر الیکشن کے موقع پر بی جے پی بھگاؤ کا نعرہ لگائیں گے تو آپ کو جو ہے نا کامیابی نہیں مل سکتی ہے. دہلی کے الیکشن کے اندر آپ دیکھیں گے، جیسا کہ آپ نے سوال چھڑا مسلمانوں کا، کہ مسلمانوں کے ساتھ مسلسل کیجریوال کی جو ناانصافیاں ہوئی، مجھے آپ بتائیے کیا متبادل ان کے پاس تھا؟ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب فلاں کو ووٹ دیا گیا، تو لازمی چیز ہے کہ مسلمان کسی نہ کسی وجہ سے بھروسہ کرے گا. اگر عام آدمی پارٹی مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرتی، ان کے علاقوں کا ڈیولپمنٹ کرتی، تو آج اس بری شکست کا اس کو سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا. ایگزیکٹلی بالکل. ڈاکٹر صاحب اب میں بالکل ہم آخری یعنی 9 منٹ 8 منٹ رہ گئے ہمارے پاس. سب سے پہلی چیز یہ چھتیس گڑھ میں، چھتیس گڑھ کے بیجاپور جس کو علاقے کا نام، وہاں پر نکسلیوں کو کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 31 مارے گئے ہیں، اور 2 ہمارے بہادر فوجی اہلکار وہ بھی ویر گتی حاصل کر گئے. اور پھر پتہ نہیں اور بھی انٹرنیشنل جو میڈیا وہ کہہ رہی کہ بڑی تعداد میں زخمی بھی ہیں سیکورٹی فورسز. تو ایک مطلب بڑا جو ہے ایک آپریشن ہے یا پھر بڑی جھڑپ ہے. تو کیا اب بھی ہم کو یعنی نکسلزم سے ماؤزم سے نجات نہیں ملی؟ اور اگر نکسل یا ماؤسٹ اگر یہاں پر سرگرمیاں انجام دے رہے ہیں تو پھر یہ کس طرح سے مسلح ہو رہے ہیں، کہاں سے ان کو ساری فیڈنگ ہو رہی ہے؟ اگرچہ ہم کشمیر کی بات کر رہے تھے تو پھر پڑوسی ملک ہے، لیکن ان کو کون فیڈنگ کرتا ہے، اس پر زیادہ چرچا نہیں ہوتی. دیکھیے نکسلزم جو ہے نا ایک تحریک ہے باضابطہ. نکسل باری تحریک آپ جانتے ہیں، یہ شروع کی گئی تھی مہاراشٹر سے شاید، اور اس کے بعد پورے ملک میں یہ پھیلی ہے. اور اس کے اندر لازمی چیز ہے کہ ان کے اپنے کچھ مخصوص نظریات ہیں، ہم اس کی تائید نہیں کرتے ہیں. لیکن میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے بندوق کا جواب بندوق کی گولی نہیں ہے. آپ کسی سیاسی مسئلے کو اگر آپ 10-5 نکسلائٹ کو ختم کر دیں کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تحریک کو ہم کچل دیں گے، تو یہ ناممکن بات ہے. دنیا کی تاریخیں بتاتی ہے کہ بندوق کی گولی کا جواب بندوق کی گولی نہیں ہو سکتی ہے. اس کے ذریعے مذاکرات ہو سکتے ہیں، نیگوسیشن ہو سکتا ہے، بات چیت ہو سکتی ہے، ان کے کیا مسائل اس کو غور کیا جا سکتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ نیکسلائٹس کی جو تحریک اٹھی ہے اور آج بھی جو نوجوان نیکسلائٹ بن رہے ہیں وہ دراصل سماجی ناانصافی کا نتیجہ ہے. اس کو ہر کوئی قبول کر رہا ہے کہ صاحب ایک نوجوان جو ہے نا اعلیٰ ڈگریاں رکھ رہا ہے، اس کو نوکری نہیں مل رہی ہے، اور وہ مایوس ہو جاتا ہے، اور مایوس ہونے کے بعد جنگلوں کا راستہ اختیار کرتا ہے، اس کے ہاتھ میں بندوق تھما دی جاتی ہے، اور جو لیڈر ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے اس کا برین واش کرتے ہیں کہ وہ پورے سسٹم کو بدلنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور اس میں اس کی جان بھی چلی جاتی ہے. تو اب یہ جو دعوے ہم آزادی کے بعد سے ہر ریاستی حکومت اور مرکزی حکومت دعوے کرتی رہتی کہ صاحب ہم نے نیکسلزم کا خاتمہ کر دیا، بلکہ وزیر اعظم نے تو ایک لفظ استعمال کیا، اربن نیکلزم، شہری اربنزم ہے. اور وہ شہری اربنزم آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے بالراست طریقے پر کس کو کہا، وہ یونیورسٹی کے پروفیسرز کو کہا، وکلا کو کہا، انٹلیکچوئل یعنی ہم بھی شامل، دانشورانہ گفتگو کرنا، بصیرت کی گفتگو کرنا، صحیح دشا میں ملک کو لے جانے کی بات کرنا، اب ہمارے اس موجودہ حکومت کی نظر میں اربن سیکولرزم ہو گیا ہے. اب آپ بتائیے کتنا اربن نکسلزم، اربن نکسلزم ہوگا. اچھا، یعنی شہروں میں رکھ کر یہ لوگ جو ہے نا اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. اب آپ بتائیے کہ اگر آپ جو ہے نا سوچ بوجھ کر بات رکھنے والوں کو، صاحب رائے رکھنے والوں کے تعلق سے اگر آپ کا یہ نظریہ ہے، اینٹی نیشنل کوئی بھی ذرہ برابر بھی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. نہیں، اینٹی نیشنل بھی نہیں ہے اس میں تو صرف اختلاف رائے ہے. ہاں، لیکن وہ اختلاف رائے مطلب اس کی ایک باؤنڈریز بنا دی گئی ہے. ڈفرینس جمہوریت کا تو مزاج ہی ہے نا کہ جمہوریت کا حسن یہ کہتے ہیں آپ کے ساتھ ڈفرینس آف اوپینین ہوگا، لوگوں کے درمیان اختلاف رائے ہوگی. اینٹی نیشنلزم کا تو کوئی بات ہی نہیں ہے، لیکن کوئی بھی اینٹی نیشنل کی بات نہیں کر رہا. اینٹی نیشنل اس کو قرار دیا، آپ نے جوڑ دیا حکومت کے خلاف. اگر آپ یہ کہاں جہاں حکومت سے سوال کیا، آپ نے کہا کہ اینٹی نیشنل، آپ جو ہے سو اینٹی نیشنل ہو گیا. انگریزوں کے جو قوانین تھے، انگریزوں نے جو مجاہدین آزادی کے خلاف میں جو قوانین بنائے تھے، وہ قوانین آپ اپنے شہریوں پر استعمال کر رہے ہیں. اس سے بڑھ کر بدبختی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ چنانچہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چھتیس گڑھ کا جو واقعہ جو ہوا ہے
اور جس کے اندر آپ جانتے ہیں کہ 31 جو ہے سو ماؤس ہلاک ہوئے ہیں، جس میں 11 خواتین ہیں. 11 خواتین کا بھی جو ہے نا اس طریقے سے مارا جانا بہت تشویشناک بات ہے. خواتین تو گھر کے اندر ہوتی ہے، ان کو اپنی گھریلو ذمہ داریاں نبھانی ہوتی ہے. وہ اگر جنگل کی طرف جا رہی ہے اور ہتھیار اٹھا رہی ہے تو آپ سوچئے کتنا بڑا یہ یا پھر ان کے ساتھ اگر ہیں وہ ماری گئی ہیں تو یہ بھی تشویش کی بات ہے. یہ کتنا سماجی یعنی بہت بڑا ایک مسئلہ ہے یہ کہ اور آپ یہ سمجھ رہے کہ صاحب اس طریقے سے آپ مار دیں گے اور تو کیا تحریک ختم ہو جائے گی اور تحریک بڑھے گی اور جیسے قتل و خون کا بازار گرم ہوگا. چنانچہ ہمارے وزیر داخلہ نے کہہ دیا ہے کہ 2026 مارچ کے مہینے تک جو ہے یہ سارا مکمل خاتمہ کر دیا جائے گا. دیکھیے سابق میں بھی ہر چیف منسٹر نے کہا یہ بات. آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہمارے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر سابقہ جو تھے چندر بابو نائیڈو نے انہوں نے اعلان کیا تھا، عہد بھی کیا تھا کہ ہم پوری طریقے سے نکسلائٹ تحریک کو ختم کر دیں گے. لیکن کیا ہوا؟ ان پر ہی خود جان لیوا حملہ ہوا اور وہ جو ہے سو بہت ہی شدید حالت میں زخمی کیے گئے تھے وہ. تو یہ واقعہ تو ہوتے رہتا ہے. میں آپ سے یہی اصرار کر رہا ہوں کہ ہم ہی نہیں سارے سماجی ماہرین کا اس پر اتفاق ہے کہ صاحب یہ نکسلائٹ کا جو مسئلہ ہے یہ جو ہے نا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک سماجی مسئلہ ہے، ایک سیاسی مسئلہ ہے. اور اس سیاسی مسئلے کو آپ اسی انداز میں حل کرنے کی کوشش کیجئے. آپ بات چیت کیجئے، آپ گفتگو کیجئے. اب آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک لیڈر تھے غدر، آپ نام سنے کہ وہ جو ہے نا اپنا گیت لکھتے تھے اور جو ہے سو سماجی ناانصافیاں ہو رہی ان کے تعلق سے بات کی جاتی تھی. آپ جانتے ہیں کہ ان کو جب یہاں کی ریاستی حکومت نے کہا کہ صاحب ان کو پدما ایوارڈ دینا چاہیے، اس پر بی جے پی کا ریئیکشن کیا تھا؟ بی جے پی کے لیڈروں نے کہا کہ صاحب وہ تو جو ہے سو نکسلائٹ تھا، وہ تو جو ہے سو ہمارے کانسٹیٹیوشن کو نہیں ماننے والا تھا، اس کو آپ کیسے جو ہے سو تائید کرتے ہیں اس کو دینے کی بات؟ اگر وہ بات ہے تو میں سوال کرتا ہوں آپ سے کہ سب سے یعنی سیکنڈ نمبر کا جو آپ کا ایوارڈ ہوتا ہے جس کو پدما وبھوشن کہتے ہیں آپ، پہلا ہوتا ہے آپ کا بھارت رتن، اس کے بعد پدما وبھوشن، پھر پدما بھوشن، پھر پدم شری. تو اب آپ جا کے سادھوی ردمبرا جس نے 6 دسمبر کو بابری مسجد کی شہادت میں اس نے حصہ لیا باضابطہ، اور وہاں پر وہ جو گنڈوں کے ساتھ شامل تھی اس کے اندر، اور بعد میں اس نے اپنی زہریلی تقاریر کی، آپ کے حیدرآباد میں آ کر انہیں تقریریں کی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ سادھوی ردمبرا کو آپ نے پدما وبھوشن کا ایوارڈ دیا ہے. کیا خدمات ہے بھائی؟ سماج کو انہوں نے تقسیم کیا، فرقہ وارانہ تناؤ کو انہوں نے پیدا کیا، نفرت کے شعلے بھڑکائے انہوں نے اپنی زبان کے ذریعے، اپنی تقریروں کے ذریعے، اور آپ ان کو ایوارڈ دیتے ہیں. اور غدر کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ صاحب نہیں یہ تو شخص جو ہے، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ غدر جو تھا وہ بہت ہی تعلیم یافتہ آدمی تھا، وہ انجینئر تھے وہ، اور انہوں نے یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کیا، اور وہ ایک سماجی نابرابری کے خلاف میں، عدم مساوات کے خلاف میں اٹھے اور قلم کو انہوں نے استعمال کیا، انہوں نے بندوق کو استعمال نہیں کیا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس پر بھی بیچارے پر جان لیوا حملے ہوئے کئی، اور وہ پوری زندگی جو ہے اسی طریقے سے کشمکش سے گزار کر چلے گیا. اب مرنے کے بعد بھی جو ہے اس کے تعلق سے آپ یہ کہتے ہیں کہ صاحب وہ اینٹی نیشنل تھا، اور اس کو آپ کیسے کہیں گے کہ صاحب اس کو خدمات ہونی چاہیے؟ بالکل ڈاکٹر صاحب، اگر ہم کشمیریوں کی بات کریں تو تہاڑ جیل میں انجینئر رشید جو رکن پارلیمنٹ ہیں، وہ پہلے جو ہے ایم ایل اے ہوا کرتے تھے، لیکن اب جو ہے رکن پارلیمنٹ ہے بارہمولہ سے، اور ان کی طبیعت جو ہے ناساز بتائی جا رہی ہے جو ذرائع سے، یا پھر وہ جموں کشمیر کی جو مقامی میڈیا ہے ان کے مطابق ان کی صحت بگڑ رہی ہے، اور انہیں جو ضمانت کے لیے بار بار پے رول کے تحت تاکہ وہ یہ بجٹ سیشن میں جو ہے حصہ لے سکیں، لیکن انہیں ضمانت نہیں مل پائی. بار بار کچھ نہ کچھ ایسی موقف طلب کیا گیا، کبھی سالیسیٹر جنرل سے، کبھی NIA سے، تو وہ ابھی تعطل سے دوچار ہے. بہرحال فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے، اب وہ ضمانت کب ملے گی ان کو پتہ نہیں، لیکن انہوں نے بھوک ہڑتال کا اعلان کیا تھا، اور تقریباً 1 ہفتے تک یعنی مبینہ طور پر وہ بھوک ہڑتال پر رہے، اور طبیعت ان کی غیر ہو رہی ہے. میر وائز عمر فاروق صاحب کا جو ہے اس حوالے سے بیان سامنے آیا، خود جو ہے دیگر لیڈران کی جو ہے یہاں پر تشویش کا اظہار کیا. لیکن یہ چیز ہو رہی ہے ہمارے پاس کہ ایک عوامی نمائندہ ہے لیکن اس کو ضمانت نہیں مل پا رہی ہے. 1 منٹ چاہوں گا ڈاکٹر صاحب، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے جرائم پیشہ ہیں، ان کا پھولوں کے ساتھ استقبال کیا جا رہا ہے، اور ان کو سرٹیفکیٹ دیا جا رہا ہے کہ یہ اب بڑے سدھر گئے ہیں، اور کہیں یہ ہے کہ عوامی نمائندہ ہے، وہ پارلیمنٹ میں حصہ لینا چاہتا ہے، اس کی صحت ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بہرحال اب عدالت پتہ نہیں، فیصلہ محفوظ ہے تو کیسے کیا ہوگا پتہ نہیں ہے. جی دیکھیے، میں یقیناً ہماری ساری ہمدردی رشید انجینئر صاحب کے ساتھ ہے، کیونکہ وہ عوامی تائید سے پہلے اسمبلی کے ممبر بنے، پھر پارلیمنٹ کے بھی ممبر بن گئے ہیں وہ، اور انہیں انتخابی مہم بھی چلائی ہے. لیکن میں صرف آپ کے سوال کو یہیں تک محدود کرنا نہیں چاہتا ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے صاحب، یہ بات بالکل فطری انصاف کے خلاف ہے کہ کسی شخص کو اس پر جو ہے سو کوئی قانونی چارہ جوئی کیے بغیر اس کو لے کر جیل میں بند کر دینا، اور جو ہے نا مہینوں نہیں بلکہ سالوں اس کو سڑا دینا. اب آپ جانتے ہیں کہ ایک رشید انجینئر نہیں ہے، کئی لوگ اس وقت تہاڑ جیل میں بند ہیں. عمر خالد کا معاملہ لے لیجئے، جب بھی پیشی آتی تو ملتوی کر دیا جاتا ہے، کوئی اس کی سماعت نہیں ہو رہی ہے.
کئی لڑکیاں ہیں جو اسکالرس ہیں ان کو جیلوں میں بند کر دیا گیا ہے. اب آپ کے سامنے مثال آئی دہلی کا جو الیکشن ہوا اوکھلا سے جو امیدوار ٹھہرائے گئے تھے اور آپ کے مصطفیٰ آباد سے جو ٹھہرائے گئے تھے, آپ جانتے ہیں کہ آخر ان کا قصور کیا ہے؟ ان کو لے آ کر جیلوں میں آپ نے بند کر دیا اور نہ ان کی کوئی مقدمے کی کوئی سنوائی ہوتی ہے, نہ ان کی ضمانت ہوتی ہے, نہ ان کو چھوڑا جاتا ہے. تو یہ بالکل فطری انصاف کے خلاف بات ہے. میں صرف مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں سب کے تعلق سے کہوں گا کوئی بھی ہو اس طریقے سے لے جا کر لوگوں کو جیلوں میں بند کر دینا اور ایک بھیانک مجرم کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کرنا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی ہے, انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ یہ ناکردہ گناہ سمجھے ملزمین کے ساتھ اس قسم کا اگر سلوک کر رہے ہیں تو لازمی چیز ہے کہ یہ ایک ہمارے لیے جمہوریت پر ایک بڑا سوال ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جتنے بھی بے قصور لوگ ہیں, جتنے بھی بے گناہ لوگ ہیں, ان پر یا تو الزام کو ثابت کیا جائے یا پھر ان کی رہائی کے لیے راہ ہموار کی جائے. بالکل, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.